Dream11, रमी सर्कल, एटसेट्रा, उस पर भी आप जब इन्वेस्ट करते हो ना, तो वहाँ पहले आप इन्वेस्टिगेशन करते हो। और सबसे ज़्यादा पैसा इसमें किनका है? जो गर्ल्स है, लड़कियों का है, औरतों का है। 3 लक्षन, 7 लक्षन, 9 लक्षन, 13 लक्षन सोनी आने हो। हम एक बंदे की जिंदगी तबाह तो नहीं कर रहे हैं। ज़ाहिर है पोंसे ज़ारस मस तो ज़ार को ख़त्म। अस्सलाम वालेकुम, होप आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत से रखे। लास्ट वीडियो मेरा जो था ना, आप सबको पता है कि इस पे था जो कश्मीर में स्कैम हो गया है 59 करोड़ का, उसके रिलेटेड था। मैंने वहाँ अपनी ओपिनियन रखी थी। आधे लोग मेरी बात से सहमत थे और आधे लोग नहीं। जो लोग सहमत नहीं थे उनको मैं एक बात बताना चाहता हूँ, वो ये है कि जब आप घर में कोई प्लॉट लेते हो, चाहे वो 1 कनाल का 2 कनाल का प्लॉट लेते हो, कहीं भी लेते हो, तो आप पहले उसके कागजात चेक नहीं करते हो क्या? अगर आप करते हो थ्रू कोर्ट, वो एक्स्ट्रा सब कुछ होता है, तो फिर भी आपको जो है ना वो डाउट रहता है कि इस कर्मा इन्वेस्ट आत्मस किन रहता है ना, वरना वो आपके सामने ही होता है सब कुछ। और वो बात भी छोड़ो, जब आप घर में कुछ बिजनेस करते हो तो ये दपान इस तरह कि बिजनेस, तब भी आप मार्केट में जाते हो और उस बिजनेस के रिलेटेड सब इंफॉर्मेशन निकालते हो। चाहते हो कि नहीं, लाते हो इंफॉर्मेशन कि नहीं, क्योंकि आपको इन्वेस्ट करना होता है ना, चाहे 50,000 की, 1 लाख की, 2 लाख। अच्छा वो बात भी छोड़ो, जब आप रिश्ता करते हो, चाहे लड़की का या लड़की का, अगर आपको घर में मैरिज मेकर आता है या मतलब मंजिमी और शिवान तो फोटो हावन आए लड़का तो लड़की तुलियो करियो डन, तो आप जांच पड़ताल नहीं करते हो क्या? करते हैं ना। तो यहाँ क्यों हम सिर्फ एक ही बंदे पर ब्लेम कर रहे हैं? यहाँ हम अपनी गलती क्यों नहीं मान रहे हैं? यहाँ हम क्यों नहीं बोल रहे हैं हाँ भाई, अगर उसकी गलती 30% है लेकिन 70% गलती तो हमारी भी है। हम यहाँ क्यों बोल रहे हैं कि उसने बोला तो हमने इन्वेस्ट किया? क्या वो फाइनेंशियल एक्सपर्ट था? वो तो बस एक इन्फ्लुएंसर यूट्यूबर है। कश्मीर में तो वैसे भी इन सब चीज़ों को मानते ही नहीं है, लेकिन इस वक्त क्यों मान रहे हैं उस चीज़ को? ज़रा मुझे बता दो। कहीं ना कहीं हम अपनी गलती भी छुपाने की कोशिश कर रहे हैं ना। हम अगर जिसने जिसने भी इन्वेस्ट किया वो भी घर वालों को बोल रहा है कि हाँ उस बंदे ने बोला तो मैंने किया। क्या वो आपका कुछ रिलेटिव लगता था? घर में अगर हम कुछ करते हैं तो पहले तो बड़े बुजुर्गों की सलाह लेते हैं, अपने माँ बाप की सलाह लेते हैं। जब हम अपने माँ बाप की नहीं मान रहे तो इस बंदे की कैसे मान ली हमने? हमने घर में किसी से मशवरा किया कि हम यहाँ इन्वेस्ट करेंगे, क्या ये सही है या नहीं है? उस बंदे ने तो उसका काम है ऐड करना, ब्रांड प्रमोशन इसको बोलते हैं। जो भी मैंने बातें बोली इन सब मामलों में हम पहले इन्वेस्टिगेशन करते हैं कि इच्छा सही किन गलत है, लेकिन यहाँ हमने इन्वेस्टिगेट नहीं किया क्योंकि यहाँ हमें लालची दिखी, हमने खुद गर्जी देखी कि अगर बह 10 कर इन्वेस्ट मे वो हन 40 यथ पत अल्लाह ताला डुबावान, क्योंकि लालच बुरी बला है। चाहे वो Dream11 का हो, रमी का हो या इस चीज़ का हो, ज़ाहिर दित पोंसे ज़ारस मस तो ज़ार को ख़त्म। जब गुलगाम के बंदे ने, वो यूट्यूबर है याद रखना, उसने एक बढ़िया काम किया। उसने पहले ही इनका चिट्टा निकाला सब कुछ, तो शपाई लुको क्या वन तमिस कमेंट सेक्शन में, तो बहुत पागल, पहले फायदर, हमने इससे लाखों कमाए हैं, क्या दिमागी गोमुत। ये लोगों का कहना है, उन लोगों का जो आज अपोजिट है इस चीज़ के, जो बोलते हैं नहीं हमारे पैसे डूब गए, ये लोग हैं। और जब प्रूफ निकला तो फिर नो डाउट वो हीरो है। फिर लोगों ने बोला हाँ ये बात ये तो सही थी। जिनका ये स्कैम है उनकी वेबसाइट्स पर जाओ, उनके सोशल मीडिया हैंडल्स पर जाओ, वहाँ इस बंदे ने जिसका हम अभी ब्लेम कर रहे हैं, उसने ऑलमोस्ट 3 महीने पहले जो है ना प्रमोशन की, ब्रांड प्रमोशन की। लेकिन लोगों ने 1.5 साल से पहले, कश्मीरी लोगों ने 1.5 साल से पहले उनको रील्स दिए और प्रमोट किया था उस वेबसाइट को कि हमने इससे पैसे जीते तो आप भी जीतो। आप जाओ खुद देखो। देखो यार, हमारे मजहबी किताब कुरान शरीफ में भी लिखा है कि पहले गौर फिक्र करो किसी चीज़ पर। अगर आपके पास कोई चीज़ आता है, कोई भी नुस्खा आता है, कोई भी चीज़ आती है, तो उस पर इन्वेस्टिगेट करो, क्या ये सही है गलत है, तो करो, आप भी करो ना, आपको मालूम पड़ेगा। हम क्यों बिना वजह एक ही बंदे को टारगेट बना रहे हैं? Dream11, रमी सर्कल, एटसेट्रा, उस पर भी आप जब इन्वेस्ट करते हो ना, तो वहाँ पहले आप इन्वेस्टिगेशन करते हो, लेकिन तत कर जर इन्वेस्ट। अगर तुम मेहनत पोस तुम क्या लोग जारस मज, तुम क्या कोरव अत गो इन्वेस्टिगेट कि यह सही कि
غلط. تۄہہِ ووٚنوٕ أکۍ نفرن أسۍ چھا گرِ مانان مٲلِس ماجہِ ہُنٛد ییٚلہِ نہٕ أسۍ تِمن ہُنٛد مانان تہٕ یِتھ کِتھ پٲٹھۍ گوٚو أسۍ. مارکیٹنگ لیول میں اس کو برانڈ پروموشن کہتے ہیں. برانڈ پروموشن مطلب کیا ہے کہ آپ کسی برانڈ کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. باقی آپ کا کام ہوتا ہے کہ اس میں انویسٹ کرو یا نہ کرو, لیکن اس سے پہلے انویسٹیگیٹ کرو. یہ آپ کا کام ہوتا ہے. اس کیچ ونکس نفر اخ ٹارگیٹ بناؤ بیکاز ہم اپنی غلطی چھپا رہے ہیں. اور سب سے زیادہ پیسہ اس میں کن کا ہے؟ جو گرلس ہے, لڑکیوں کا ہے, عورتوں کا ہے. میں ان کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں. تۄہہِ چھو شاید نی پاے کہ ساروی کھوت اصل اس انویسٹمنٹ سہ گولڈ. وہ سب سے بڑھیا انویسٹمنٹ ہے کیونکہ دن بہ دن پرائز جو ہے نا وہ بڑھ جاتا ہے نہ کہ گھٹ جاتا ہے اس کا. اگر تھی 17 لچھن 2 لچھن 3 لچھن 7 لچھن 20 لچھن 30 لچھن سونی انو آز پتہ 2 وہر 3 وہر کوتا اماؤنٹ آسو تہ نش, لیکن نہیں, یہ ہم ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. یہاں بہت ساری ایسی لڑکیاں ہیں جنہوں نے اسٹرگل کیا ہے اور چھوٹا موٹا کام کر کے ابھی وہ الحمدللہ بڑے پیمانے پر کام کر رہے ہیں, بوٹیکس کا کام کر رہے ہیں. یہ شارٹ کٹ کے راستے سے نہیں گئے. وہ ایسے لڑکے ہیں جنہوں نے اپنی لائف میں بہت سختیاں دیکھی ہے, انہوں نے شارٹ کٹ نہیں اپنایا. اڑ بچر اللہ کی قسم پڑھے لکھے ہیں, ایم ایس سی بی ایڈ ایم ایڈ کر کے ہے, آدھوں کی پی ایچ ڈی ڈگری کر کے ہیں, اور وہ جو ہے نا تم پٹر پہ کیا پلو آسان کٕنان, دُج آسان کٕنان, باقی چیز آسان, مزوٗرۍ آسان گژھان. ہم ان کو اپریشیٹ نہیں کرتے ہیں, ان کو ہم جو نیچی نظر سے دیکھتے ہیں. ہم حلال چیز کو جو ہے نا وہ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ نیچی نظر سے, اور حرام چیز کو بڑی نظر سے. یہ اگر ڈریم 11 چھنا کانٛہہ زینان 1-2 کروڑ چھنا زینان 1-2 کروڑ ڈریم 11, تٔمِس چھِ گژھان جرنلسٹ گرے ہے ژےٚ زیٖنہِ ڈریم 11 پٮ۪ٹھ 1-2 کروڑ زیٖنِتھ, لیکن وہ جرنلسٹ تب نہیں دیکھتے کہ یہ حرام ہے, لیکن ان کو چاہیے اپنی ٹی آر پیز. ان فیس بک جرنلسٹ کو آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں, کیا ہم ایک بندے کی زندگی تباہ تو نہیں کر رہے ہیں؟ بلیو می گائز, بارہمولہ میں ایک لڑکی ہے, اس کا گھر کا چھت بھی نہیں ہے. تمو کر میں رات میسیج دوپک اچھا ہمسائے تم حکارت نظر وچھان, مگر اچھا اخ روپے تہ دِوان کانٛہہ, اچھا ہمسائے مدد کران کہین. تو ان کی کیا غلطی ہے؟ ان کو مدد کرو. اگر تۄہہِ تَتھ منٛز آسِو انویسٹمنٹ کٔرمٕژ, اللہ کی قسم اللہ آپ کو 10 گنا زیادہ دیتا اور حلال طریقے پہ دیتا, لیکن آپ کہاں کرو گے اس چیز میں انویسٹمنٹ؟ بیکاز دیٹ از اے لانگ پاتھ, لانگ وے. وہ یہاں بھی اور وہاں بھی ہے, وہاں کسی کو پڑی نہیں ہے, ہم یہاں کا سوچتے ہیں, ابھی کا سوچتے ہیں. مے چھُ زُکام تہٕ چھٲتۍ واریاہ زیادٕ خراب. دوائی بھی میں نے کھائی, ابھی میں گرم پانی پیتا ہوں, اس سے جو نا امیون سسٹم ایک دم بڑھیا ہوتا. پہلے میں تھوڑا بہت یہ پیتا ہوں. اوپر سے میرا کزن مجھے بول رہا ہے کہ میرے ساتھ آؤ دہلی. چھنا یہ ژوٗنٛٹھۍ آسان, پتہٕ چھِ أسۍ سوزان سُہ دہلی, تو اسی کے ساتھ جانا ہے. تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ شام کو نکلنا ہے. تو دیکھتے ہیں اگر میری طبیعت ٹھیک ہوگی تو میں جاؤں گا. مجھے لوگ یہ بھی بول رہے ہیں تو اس لیے یہ باتیں کر رہا ہے کہ ژےٚ چھُتھ نہٕ اِنویسٹ کوٚرمُت یتھ کمپنی منٛز, اگر ژےٚ تہِ آسٮ۪تھ اِنویسٹ کوٚرمُت. تو یار میں انویسٹ کیوں کروں؟ کیوں ایزی وے ڈھونڈوں اپنی لائف کا کہ لائف ایزی وے سے آگے بڑھے؟ مجھے اتنا ٹائم ہوا, 1.5 سال 2 سال ہوا مجھے یوٹیوب پہ, پھر بھی میں اسٹرگل کر رہا ہوں آگے بڑھنے کے. ویڈیوز ڈالتا ہوں, ولاگز اور ایسے ویسے, وہاں ٹریول کر کے, اب فیملی ولاگز, پھر ٹریول, پھر وہ گھرکن ہنٛز بےعزتی ایٹسٹرا کر رہا ہوں نا, بڑھ رہا ہوں نا آگے. تو اس میں بھی اسٹرگل ہے آگے بڑھنے کا. لوگ دیکھتے ہیں, لوگوں کی پسند ہوں یہ ایٹسٹرا. ویسے بھی مطلب میرا بزنس ہے, اس میں بھی میں سیٹ اپ کر رہا ہوں, اسٹرگل کر رہا ہوں, اور ایک نہ ایک دن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے گا, اور وہ کامیابی پھر آخر تک رہتی ہے. آپ کو لالچ ہو گئی, دیٹس وائی آپ لوگوں نے انویسٹ کیا, اور اب جا کر جو ہے نا وہ سارا بلیم ایک بندے پر لگا رہے ہیں, جو کہ بہت زیادہ غلط ہے. باقی یہاں جو ہے نا وہ پولیس ہے, باقی ہے ایڈمنسٹریشن ہے, جوڈیشلز ہے, تو وہ خود دیکھیں گے. مجھے نا پیکنگ کرنی ہے, میں اب جو ہے نا وہ پیکنگ میں لگ جاتا ہوں, کیونکہ مجھے دہلی نکلنا ہے. شام 5-6 بجے ہم نکلیں گے. تو یہ اب ویڈیو ادھر ہی اینڈ کرتے ہیں. تو یہ یاد رکھنا کہ ہمیشہ سچ کا ساتھ دینا. باقی دہلی کے بلاگز جلدی آئیں گے میرے چینل پر. بائے.